अस्सलाम वालेकुम किबला। सलाम अलैकुम, बात करें। किबला एडवोकेट अब्बास बात कर रहा हूँ कराची से। क्या नाम अब्बास? एडवोकेट अब्बास कराची से बात कर रहा हूँ किबला। एडवोकेट भाई, एडवोकेट अब्बास हुजूर, कैसे हैं? खैरियत से हैं? मौला पाक के करम में, आप सुनाए ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। हुक्म दे। किबला मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका, एक दो गुजारिशात करनी थी। वैसे मैं मसलकन दो अखबारी हूँ, शेख माशूक साहब से पहले भी बात हो चुकी है उनके रेफरेंस से। किबला गुजारिश ये थी कि हमारे पाकिस्तान में ना आजकल एक हॉट मौजू चल रहा है, हॉट डिबेट चल रही है, जिसपे वो है जनाब कासिम का अक्द मुबारक। अभी तो हाल में ये सूरत हाल हो गई है कि एक जाकिर साहब शहादत पढ़ रहे थे, तो जो बानी मजलिस था उसने उसको बेइज्जत करके मेंबर से उतार लिया कि भाई नीचे उतरो, तुम गलत पढ़ रहे हो। तो अब इस पर गुजारिश ये थी कि किबला इस मुहर्रम में जैसे आजादारी पर आप प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं, तो जनाब कासिम की शादी पर थोड़ी सी डिटेल में बात करें, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म से जो आप बात करेंगे इसका ज्यादा असर होता है बजाय कि कोई खतीब या कोई आम जाकिर बात करे। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो ये जो है ना मुसीबत हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम का कि उनका अक़्द हुआ है करबला में, ये कोई नामुमकिन बात नहीं है, ये मुस्तहील हो, ठीक है ना। वो मुतहरी साहब हैं, शेख मुर्तज़ा मुतहरी, उनके कुछ तकरीरात हैं इनक़िलाब से पहले तेहरान में, उनको तकरीरात को जमा करके एक किताब की सूरत दिया गया है, मासे हुसैनी, और वो इस बात को मजाक उड़ाते हैं। वो शागिर्द खास थे खुमैनी साहब के, इनक़िलाब में वो बहुत सीनियर लीडर थे और बड़े फलसफी थे ईरान में। तो उनका फन कोई मकातिल का फन नहीं है कि वो मकातिल में उन्होंने रिसर्च किया, उन्होंने बिजाय से बैठे बैठे मजाक उड़ा दिया। कैसे हो सकता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में करबला के दिन वो मेहंदी मचाई हो या शादी हो रही याद यहाँ पे बयान निकालते हैं। तो उसने इस तरह से तरह किया है। तो और खुमैनी साहब ने भी उसको जब कत्ल किया गया ना, उसको मुतहरी को, खुमैनी साहब ने बयान दिया कि इसकी सब किताबें अच्छी हैं, इसकी सब किताबों को तुम पढ़ा करो। तो उसके बाद इसकी किताबों को ईरान में बहुत आम किया गया, मदारिस में, हौजों में, और लोगों को हुक्म दिया गया कि इसको पढ़ा करो। और उसकी किताबों के बहुत अच्छी छापों के साथ कीमती कागजों पर सस्ते कीमत में आम लोगों के लिए अर्जा किया गया। इसकी झूठ होने की कोई दलील नहीं है सिवाय किसके, मुतहरी की बात है। और मुतहरी ने जिस अंदाज से उसको तरह किया है कि भाई ये हो ही नहीं सकता कि वो करबला के दिन भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कह दे कि मैं यहाँ पे शादी करना चाहता हूँ, यहाँ पर बारात लेके आओ, यहाँ पे ये करो। तो वो उस अंदाज में तरह किया, फिर उसने मजाक उड़ा दिया। लेकिन हम ये कहते हैं कि उस अंदाज में जो मुतहरी ने कहा है उस अंदाज से तो बाइद है, लेकिन ये कोई इसमें कोई बौद्ध नहीं है, ये कोई इम्पॉसिबल वाक़या नहीं है। कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मेरे भाई की ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी की जो निकाह हो वो हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम से हो। ये कोई इम्पॉसिबल बात नहीं है, नामुमकिन नहीं है। वहां पे मुख्तसर भाई उसमें कितने मिनट लगते हैं? 10-15 मिनट ही लगते हैं, 10 मिनट लगते हैं, कितना ज्यादा टाइम लगता है उसमें? निकाह में कितने टाइम लगता है? जो खवातीन भी हैं वो एक मुख्तसर सा रस्म किया कि भाई शहादत का वक्त है, शहादत से पहले मैं अपने भाई के वसीयत पे अमल करूं, ये कोई नामुमकिन नहीं है। और वो जंग जो था ना, करबला का जंग, इस तरह नहीं था कि हमेशा लश्कर एक दूसरे पर हमला कर रहे हैं। वो बेशतर जंग जो था तन बतन जंग था, यानी एक सिपाही यहाँ से निकलता है, एक सिपाही वहां से निकलता है, ठीक है ना, आमने सामने होता है, ये आपस में कुछ शेयर पढ़ते हैं, कुछ एक दूसरे से बात करते हैं, फिर एक दूसरे पे हमला करते हैं, फिर एक कत्ल होता है, तो फिर उसके बाद दूसरा सिपाही आता है सामने वाले लश्कर से, ठीक है ना। तो उसमें फारिग टाइम बहुत है, ऐसे जंग में फारिग टाइम, लश्कर के जो कमांडर पीछे खड़े हैं उनके पास फारिग टाइम ऐसा बहुत है कि वो अभी नहीं लड़ रहा हो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लश्कर के कमांडर हैं, उनकी अपनी लड़ाई वो आखिर तक शुरू नहीं हुई ना, जब सब असहाब शहीद हो गए, अहले बैत अलैहिस्सलाम सब शहीद हो गए, फिर मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और उनकी जिहाद की बारी आई है। तो इस दौरान जब अब उनके असहाब लड़ रहे थे, उस वक्त उनके पास बहुत फारिग टाइम था, 2 घंटे 3 घंटे जितना भी वक्त है, कि उसमें काम में भी 10-15 मिनट ही लगते हैं कि मुख्तसर सा एक रस्म किया जाए, हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम का निकाह हो जाए उनकी बेटी से। ये कोई इम्पॉसिबल नहीं है और रिवायात में मौजूद भी है, मकातिल में मौजूद भी है। अब हम नहीं कहते कि हतमन ऐसा ही हुआ है, लेकिन मकातिल में मौजूद है। अब कोई कह दे कि ये झूठ है, झूठ होने की कोई दलील तो नहीं है। रिवायात दुनिया में बहुत है, रिवायात बहुत है। अब आप कह रहे हैं कि ये रिवायत झूठ है, आपके झूठ होने की क्या दलील है सिवाय अकली दलील के? अकली दलील आपके पास कौन सी? वही जो मुतहरी साहब ने कहा ना, मुतहरी ने जो कहा वो उसके पास कोई कुरान या हदीस से कोई रिवायत तो नहीं है। वो सिर्फ कहता है ये, उसको लगता है कि इम्पॉसिबल है, उसके दिल को ये नहीं लगता, वो कहता है ये इम्पॉसिबल है। वो कोई मकातिल में मुहक्किक आदमी था ही नहीं मुतहरी, उसको मकातिल का पता ही नहीं कि मकतल में क्या लिखा है, मकातिल की किताबों का नाम भी उसको नहीं मालूम, वो क्या काम था। वो मंजूमा का मुदर्रिस था, हाजी सब्ज़वारी का जो मंजूमा है फलसफे में, वो उसका बड़ा मुदर्रिस था, उसका स्पेशलाइजेशन वही था, उसके अलावा उसके पास स्पेशलाइजेशन नहीं था। वो तबातबाई का और खुमैनी का शागिर्द था। तबातबाई के पास उसने, मोहम्मद हुसैन तबातबाई के पास उसने फलसफा पढ़ा था, अंदर उसने कुछ फिक्र और कुछ उसूल पढ़ा था। बुरुजर्दी के पास भी फिक्र उसूल पढ़ा था। मकातिल में मकतल वो तो हौजे में पढ़ा ही नहीं जाता कि मकातिल में क्या लेके। मकातिल की किताबें तो भाई हौजे वाले उनके नाम भी नहीं जानते ना, मकातिल में क्या। मकातिल की इतनी किताबें हैं, मुफस्सल हैं, उसमें बहुत सारे रिवायात हैं। तो अब कोई कहते कि ये झूठ है, मिंबर पे आप किसको निकाल सकते हैं ना, वो रोक सकते हैं जो झूठ बात कहे, जो झूठी बात कहे आप चलें कह दे कि भैया उसकी बात, वो भी किसी को बेइज्जत नहीं करनी चाहिए, मिंबर के दौरान नहीं कहनी चाहिए, बाद में उसको खत लेकर चिट्ठी लेकर उसको अर्ज करें। मिंबर में किसी की बेइज्जती करना
یہ بہت غلط بات ہے. وہ ممبر کی بھی ہوتی ہے, مجلس کی بھی ہوتی ہے, اور یہ مگر یہ کہ کوئی بہت ہی غلط بات کہے نا, کفر بات کہے, تو پھر اس کی آپ اس کو ممبر کو ڈسٹرب کریں, مجلس کو ڈسٹرب کریں, تو ایسے آدمی کو مارنا چاہیے, واقعا جوتے مار کے نکالنا چاہیے کتے کو. لیکن اگر ایک ایسی روایت وہ نقل کر رہا ہے جو آپ کے پاس دلیل نہیں کہ وہ جھوٹ ہے بلکہ وہ مقاتل میں موجود ہے, تو اس کو ڈس ریسپیکٹ کرنے کی کوئی جواز نہیں, اس کو پڑھنے دیں. حضرت قاسم علیہ السلام کی مصیبت جو ہے نا ایسی مصیبت ہے, خدا لعنت کرے ان لوگوں پر جنہوں نے اہل بیت علیہم السلام کو تلوار سے قتل کیا, اور ان لوگوں نے جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو اپنی زبانوں سے قتل کیا. ان اللہ الذی قتلتکم بالسیوف والالسن, جنہوں نے زبانوں کے ساتھ قتل کیا. تو یہ جو اہل بیت علیہ السلام کی مظلومیت, البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جو مصیبت ہے بناتے جائیں. ذاکرین تو مصیبت خود ان کی کیا ہوتی ہے, ان کی اپنے تخیلات ہوتے ہیں. اور یہ مجھے پتہ نہیں پاکستان کے جو ذاکرین ہیں کیسے کیسے مصائب گڑھ لیتے ہیں. بھائی مصائب بہت ہیں, مقاتل میں موجود ہیں. امام حسین علیہ السلام کے مصائب بہت ہیں. وہ سچی مصائب پڑھا کرو جو مقاتل میں موجود ہیں, جھوٹ نہ بنایا کرو. لیکن جو مقاتل میں موجود ہے اس کو جھٹلانا, اگر دلیل ہے جھوٹ ہونے کو, وہ تو الگ بات ہے نا. یہ حدیث ہے آپ کے پاس, قرآن کی آیت ہے کہ وہ آیت کے خلاف ہے, قرآن کے خلاف ہے, حدیث کے خلاف ہے, چلو وہ جھوٹی حدیث ہے, اس سے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. لیکن اگر موجود ہے تو آپ اس کو نہیں جھٹلا سکتے اگر مقتل میں موجود ہے. یہ کتاب بصائر الدرجات الکبریٰ محمد بن حسن الفروخ صفار قمی, جلد نمبر 1, چاپ مؤسسۃ الامام المہدی علیہ السلام. باب فی ما جاء فی من لا يعرف الحدیث فرده, جو کوئی کسی حدیث کو نہیں جانتا پھر اس کو رد کر لیتا نا. آپ کو پتہ نہیں ہے, آپ کہتے ہیں یہ جھوٹی بات, آپ کو نہیں پتہ, آپ کی عقل کو نہیں آ رہی نا, آپ نہ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹی حدیث ہے. یہاں پر امام علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِنَّ أَسْوَأَهُمْ عِنْدِي حَالًا وَأَمْقَتَهُمْ إِلَيَّ الَّذِي إِذَا سَمِعَ الْحَدِيث يُنْسَبُ إِلَيْنَا وَيُرْوَى عَنَّا, جو سب سے کمینہ آدمی ہے, جو سب سے میرے نزدیک مبغوض اور مردود شیعہ ہے, امام علیہ السلام فرماتے ہیں وہ کون ہے؟ جو اس کو ایک حدیث, اس کو لوگ ایک روایت اس کو سنا لیتے ہیں اور وہ فلم یعقل ہو, اسے وہ روایت اس کو سمجھ نہیں آتی, اس کے عقل کو وہ نہیں لگتی. ولم يقبله قلبه, اور اس کے دل کو بھی وہ روایت نہیں لگتی. روایت آتا ہے نا, آپ سنتے ہیں ایک آپ کے دل سے وہ روایت کیا ہوتا ہے, دل کو اچھا نہیں لگتا وہ روایت, کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, اچھا اشمعز منہ, اور دل کو وہ روایت برا لگتا ہے. لیکن آپ کو ایک روایت آ گئی ہے اہل بیت علیہ السلام سے, نہ آپ کے عقل کو لگتی ہے نہ آپ کے دل کو لگتی ہے, پھر آپ کیا کرتے ہیں وجحدہ, پھر آپ کہتے ہیں نہیں یہ روایت جھوٹی ہے. ایسا آدمی میرے نزدیک, امام علیہ السلام فرماتے ہیں, میں سب سے مبغوض شیعہ یہی ہے, سب سے مردود یہی ہے. وهو لا يدري لعل الحديث خرج من عندنا خرج والينا اسند, اس کو کیا معلوم, تمہارے دل کو نہیں لگی نا, تمہارے دل کوئی قرآن تو نہیں ہے, کوئی حق و باطل کی ترازو تمہارا دل ہے, تمہاری عقل ہے, متحرک عقل ہے, یہ تو نہیں ہے, تم اس کو نہیں جھٹلا سکتے. تمہارے عقل کو بات نہیں آتی. یہ امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے دن اس کو اپنے بھائی کا وصیت یاد آیا, محال ہے. آپ کو ایک مختصر یہاں پہ ان کی وصیت پہ عمل کرتے ہیں. اپنے بھتیجے کے نکاح کرتے ہیں اپنی بیٹی سے, شہزادہ قاسم علیہ السلام. تم آتے ہو کہ کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, کس دلیل پہ کہتے ہو نہیں ہو سکتا. تو اس طرح اگر کوئی بات آپ کے دل کو نہیں لگتی, آپ کو عقل, آپ روشن خیال آدمی ہے, دل کو نہیں لگتا, آپ نہ کہیں کہ یہ جھوٹا ہے. اور اس شخص کو جس نے اس حدیث کو نقل کیا ہے اور اس حدیث پہ وہ عمل کرتا ہے, اس کو تکفیر نہ کریں, اس کی توہین نہ کریں. تمہیں کیا معلوم, شاید یہ حدیث ہماری طرف سے نکلا ہو اور ہماری طرف اس کی سند ہے. فیکون بذلک خارجا من ولایتنا, اور آپ کے اس انکار سے آپ ہماری ولایت سے نکل جائیں گے. تو روایات کی تکذیب نہیں کرنی چاہیے. ہاں روایت اگر ایسی روایت ہے کہ بالکل وہ ائمہ علیہم السلام کے باتوں کے متواترات کے خلاف ہے, ٹھیک ہے نا, قرآن کے خلاف ہے, تو ایسے روایت کو انہوں نے خود کہا کہ یہ روایت جھوٹ ہے, اس کو دیوار پہ مار. لیکن اگر روایت ایسا نہیں ہے, ہم نہیں کہتے تم اس روایت کو قبول کرو, نہیں کہتے قبول کرو. بھائی صرف تمہارے عقل کو نہیں لگتی, دل کو نہیں لگتی, اس کو سائڈ پہ رکھ دو. کہ تو مجھے نہیں معلوم بھائی اس روایت کو, ہو سکتا ہے صحیح, ہو سکتا ہے نہیں, مجھے نہیں معلوم. تم یہ نہ کہو کہ جھوٹ ہے بھائی, اور جو اس روایت کو نقل کرا اس کی تفسیر کرو. اسی طرح جو کچھ مقاتل میں موجود ہے, علماء نے نقل کیا کہ یہ ایسا ہوا, فارسی مقاتل میں, عربی مقاتل میں, اور مقاتل کی کتاب یہ بحار الانوار نہیں ہے. یا مثلا مقاتل کی کتاب صرف یہی ہو کہ شیخ عباس قمی نے جو اپنی کتاب نفس المحموم وغیرہ میں لکھا. مقاتل بہت زیادہ, یہ ایران میں ایک بہت بڑا کنسپریسی ہے, ان کی ایفرٹ ہے کہ جو پرانے مقاتل ہیں ان کو چھپنے نہ دیا جائے, ان کے نسخوں کو تباہ کیا جائے. یہ بہت معتبر علماء نے, حوزہ علم قوم کے معتبر علماء نے مجھے کہا ہے کہ یہی کوشش کرتا ہے, مقاتل کو جمع کرو, ان کو دفن کرو, ختم کرو. بہت سارے ایسے مقاتل ہیں جو ابھی تک نہیں چھپے, یا اگر چھپے ہیں مثلا 100 سال پہلے چھپے, قاجار کے زمانے میں چھپے, بعد میں نہیں چھپے. تو مقاتل کا فن یہ اور ہے, مقاتل ایک وادی ایک اور ہے, مقاتل ایک سبجیکٹ ایک اور ہے. مقاتل کی کتابیں اور مقاتل کی روایات یہ اپنے لیے ایکسپرٹیز مانگتا ہے, ان مقاتل میں کیا لکھا. تو اس طرح یہ نہ کہو, اگر کوئی چیز تمہارے سمجھ میں نہیں آیا تم کہہ دو کہ بھئی یہ جھوٹ ہے, تم خاموش ہو جاؤ, تم بولو نہیں میں بھئی مجھے نہیں معلوم اس بات, اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے. میں کہ تم کہہ دو کہ ہمیں پتہ نہیں, میں خاموش ہوں, اس مسئلے پہ میں خاموش, مجھے میری کوئی رائے نہیں, ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے نہ. تم تکذیب نہ کرو, اور تم آ کے مجلس کی بے احترامی کرو, ممبر کی بے احترامی کرو, مومنین کی بے احترامی کرو. وہ اسپیکر بیچارہ اس کو ذلیل کرو, نیچے اتارو, اس کو گالی دے دو.